अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको जो खबरें देने जा रहे हैं, एक तरफ तो जहां पे उस्मान बुज़दार ये हुकूमत किस अंदाज से अकोमोडेट कर रही है अपने फुफ्फों को, इसके अलावा नदीम बाबर कहां पर जा रहे हैं हम आपको ये भी बताएंगे। और तीसरी चीज़ आप देखिए कि इस हुकूमत में किस तरह कॉम्पिटेंट लोगों को वन ऑफ द मोस्ट कॉम्पिटेंट बंदा, मैं उनकी प्रोफाइल देख के पढ़ के हैरान परेशान रह गया, उसको इस हुकूमत ने बरतरफ कर दिया। चोर, इनकॉम्पिटेंट और जिसे कहते हैं मुनाफिक, वो इस हुकूमत में एक्सेप्टेबल है, बाकी लोग बरतरफ होंगे। जो अगर कहीं भी ढूंढेंगे कि अच्छा एक कॉम्पिटेंट भी बैठा हुआ है हमारे 20 लोगों के अंदर, हम 19 इनकॉम्पिटेंट है, ये 20वां कॉम्पिटेंट कैसे निकालो इसको, ये हुकूमत कर रही है। हम आपको उसकी तफसीलात बताते हैं, बड़ी परेशान कुन तफसीलात हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं जो उस्मान बुज़दार साहब हैं, हमारे वज़ीर आला पंजाब हैं, कप्तान के वसीम अकरम प्लस हैं। तो अब उस्मान बुज़दार साहब ने अपने फुफ्फा को, जिनका नाम है मोहम्मद अमीर तैमूर बुज़दार, इनको स्पेशल ब्रांच का एसपी लगा दिया। और ये 2 माह पहले रिटायर हो गए थे, इन्होंने उनको रीहायर किया कॉन्ट्रैक्ट पे। जब ये ऑन सर्विस थे तो ये 1.5 लाख रुपए तनख्वाह लेते थे, अब ये 3 लाख रुपए तनख्वाह लेंगे कॉन्ट्रैक्ट पे 3 साल के, ठीक है। और स्पेशल ब्रांच का इनको लगाया गया है, साउथ पंजाब का हेड। और मज़े की बात ये है कि ये जो मौसूफ हैं, इनको कभी स्पेशल ब्रांच में काम करने का तजर्बा भी नहीं है। फिर उस साउथ पंजाब में इतने अफसरान हैं, वो स्पेशल ब्रांच में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, उनमें से किसी को प्रमोट करके आप लगा देते, लेकिन इनके लिए एक पोजीशन क्रिएट की गई, इनको पैसे बढ़ाए गए, काम यस हो गया। वसीम अकरम प्लस ने प्लस कर दिया। लेकिन ज़ाहिर बात है, ऊपर कप्तान बैठा इतनी यशी कर रहा है, शुगर माफिया, LNG माफिया, वीट माफिया के पैसों पर, जहाँ पर तो वहाँ पे क्या हो गया, मतलब कप्तान के इर्द गिर्द तो सारे यही लोग हैं। अगर आप देखें, अभी आप देखिए वो नदीम बाबर साहब, उनको कहा गया आप इस्तीफ़ा दे दें, अरबों रुपए का नुकसान हो गया मुल्की मईशत को। मुल्की मईशत ने तो सफ़र किया क्योंकि स्टैंड स्टिल पे हो गई थी, जब पेट्रोल नहीं था, पेट्रोल का बहरान हुआ, तो कोई गाड़ी नहीं चल रही थी, न कुछ इंटर कंट्री जो था, मतलब पाकिस्तान के अंदर कोई किसी किस्म की इंटरसिटी कोई ट्रैफिक नहीं चल रही थी, अंदरूनी मुल्क कोई ट्रैफिक नहीं चल रही थी, पेट्रोल नहीं था। तो लेकिन उसके जो ज़िम्मेदार हैं मौसूफ नदीम बाबर साहब, उनको अब कहा गया कि अब आप छोड़ के बस चले जाएं। वो बैरून मुल्क से आए थे और इससे पहले भी उन पर इल्ज़ामात थे कि उनका जो पावर प्लांट था उसमें अरबों रुपए की गैस का डिफ़ॉल्टर था, सुई नॉर्दर्न का, और उन्होंने उनका गैस कनेक्शन काटने का हुक्म दिया था। लेकिन वज़ीर इमरान खान ने उनको एक डिफ़ॉल्टर को बनाया, मुशीर पेट्रोलियम, और उस मुशीर पेट्रोलियम ने फिर अपनी गैस कनेक्शन नहीं कटने दिया अपने पावर प्लांट का, ठीक है। ये तो वज़ीर की चॉइस थी, लेकिन अच्छे पैसे बना गया। वज़ीर इमरान खान ने भी अच्छा फ़ायदा उठा लिया होगा, माशाल्लाह, यस हो गया होगा काम। और अब उन्होंने नदीम बाबर को कहा आप बस अब पतली गली से निकल जाएं, आपने जो गेम डालनी थी डाल दी, अब वो बैरून मुल्क चले जाएंगे जहाँ की उनके पास शहरियत भी है। और मज़े की बात यह है कि शफकत महमूद साहब जो हमारे वज़ीर तालीम हैं, वो ये कहते हैं कि उनके ख़िलाफ़ कोई इंक्वायरी नहीं होगी। तो फिर भाई निकाला क्यों है? इससे पहले अरबों रुपए बनाने का इल्ज़ाम अद्वियात की कीमतें 200% बढ़ाने पर आमिर कियानी साहब पर, सारे वज़ीर से थे, उनसे उनको वजारत से सैक किया गया। और फिर किया क्या गया, कुछ महीनों बाद उनको पार्टी का सेक्रेटरी जनरल बना दिया गया। कोई इंक्वायरी नहीं हुई उनके खिलाफ, कुछ कार्रवाई नहीं हुई। नैब ने एक 100 कॉल नोटिस लिया, फिर वो फाइल भी दब गई, ठीक है। अब नदीम बाबर भी निकल जाएंगे। इमरान खान के इर्द गिर्द लोग कैसे बैठे, देखें शब्बर जैदी जो FBI के थे चेयरमैन, उन्होंने अब कहा है कि मेरा जो फड्डा हुआ वो अरबाब शहजाद और डॉक्टर इशरत हुसैन से हुआ। अरबाब शहजाद भी वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हैं, डॉक्टर इशरत हुसैन वज़ीर आज़म की टास्क फोर्स के वो हैं, ये टास्क फोर्स के सरबराह हैं, ठीक है। इन्होंने कहा कि FBR में रिफॉर्म्स का मेरा एजेंडा इन्होंने मुस्तरद कर दिया और वहाँ पे उस वजह से मैंने रिज़ाइन दिया। मतलब ज़्यादा यही है कि उन्होंने कहा कि नहीं, टैक्स चोरी चलती रहे,
تو اس قسم کے سارے یہ مافیا بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب لوگ اربوں پتی ہیں اور مزید اس کو ملٹی پلائی کر رہے ہیں اس وقت حکومت میں بیٹھ کے. اب ندیم بابر نکل جائیں گے. شفقت محمود صاحب نے کہا ہے کہ جی ان کو کوئی ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، کوئی انکوائری نہیں ہوگی. تو پھر کس بات کا استعفیٰ لیا گیا ان سے؟ پھر یہ اربوں جو کھارا کھا گئے، اس میں سارا آئل مافیا آگے پیچھے کر گیا، اس میں کس نے پیسے بنائے؟ لیکن شفقت محمود صاحب ہیں. اب شفقت محمود صاحب کی بھی ہم کارروائی پہ آ رہتے ہیں. شفقت محمود صاحب نے جو طارق بنوری تھے، جو چیئرمین HEC تھے، ان کو ہٹا دیا اور ایک آرڈیننس لا کے، حالانکہ انہوں نے ان کا 3 سال کی ان کی میعاد تھی اپائنٹمنٹ کے بعد ان کے عہدے کی، جو کہ مئی 2022 میں پوری ہونی تھی، لیکن انہوں نے ابھی ہی ان کو ہٹا دیا 1 سال پہلے. کیونکہ ظاہری بات ہے آپ نے ملک کی تعلیم کا بیڑا غرق کرنا ہے. یہ ہائر ایجوکیشن کا آلریڈی بجٹ جو کہ 2016-17 میں 80 ارب روپے تھا، 28 ارب روپے پہ لا چکے ہیں. یعنی کہ 52 ارب روپیہ یہ حکومت آلریڈی ہائر ایجوکیشن سے نکال چکی ہے. یہ عمران خان صاحب کہتے تھے ہم اسکولوں اسپتالوں میں پیسے لگائیں گے، ہم تعلیم پر لگائیں گے، ہم قوم بنائیں گے، ہم سڑکیں نہیں بنائیں گے. تو ماشاءاللہ نہ سڑکیں بن رہی ہیں، نہ قوم بن رہی ہے، بلکہ تعلیم کا بجٹ بھی گھٹتا جا رہا ہے. لوگ اب مریں ماشاءاللہ، یہ ان کی پالیسی ہے. تو خیر ہے، یہ تو ظاہری بات ہے، لیپ ڈاگز اور پال رہے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ان کے تھرو گمراہ کن پروپیگنڈا کریں، اور لوگ اگر پڑھیں گے تو ان کا ذہن کھلے گا اور وہ سوال اٹھائیں گے. تو یہ کہتے ہیں لوگ پڑھیں نا، لوگ اس طرح سے رہیں. یہ ان کا بنیادی ایجنڈا ہے، اور ہم اپنے لیپ ڈاگز کے تھرو ان کو ٹی وی پہ جھوٹی انفارمیشن دے کے ان کو مزید گمراہ کرتے رہیں. اور جن طارق بنیری صاحب کو نکالا ہے، آپ پریشان ہو جائیں گے ان کی کوالیفیکیشن سن کے کہ یہ طارق بنیری صاحب PhD تھے اکنامکس میں. کہاں سے؟ ہارورڈ یونیورسٹی سے. MA ڈیولپمنٹ اکنامکس تھے ولیمز کالج سے. ٹھیک ہے، 20 کتابیں انہوں نے لکھ رکھی ہیں، 30 ریسرچ پیپر انہوں نے لکھ رکھے ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کی اتنی PR تھی ہارورڈ اور دوسری ممالک کی یونیورسٹیز میں کہ ان کی PR کی وجہ سے پاکستانی طلباء کو اسکالرشپ مل رہی تھی، کیونکہ ان کے وہاں پہ تعلقات تھے سب سے. ٹھیک ہے، لیکن اس حکومت نے ان کو برطرف کر دیا. کیونکہ ان کو تو چاہیے ہی نہیں. پھر اس کے اوپر لیکن بات جہاں پہ ختم نہیں ہوئی، ایک شفقت محمود صاحب کے ایک ووٹر ہیں، ان کا نام ہے بابر علی. انہوں نے بیرون ملک سے شفقت صاحب کو خط لکھا ہے، اور اس میں انہوں نے ایک جملہ کہا ہے. انہوں نے کہا یو ڈونٹ نیڈ اے نیوکلیر بام ٹو ڈسٹرائے اے نیشن، جسٹ ہینڈ اوور ایجوکیشن ٹو انکمپیٹنٹ اینڈ ڈس آنیسٹ پیپل. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی قوم کو تباہ و برباد کرنے اور مارنے کے لیے لازمی نہیں کہ آپ ایٹم بم ماریں، آپ صرف ان کا تعلیمی نظام نالائق اور بے ایمان لوگوں کے حوالے کر دیں. تو بے ایمان لوگوں کی حکومت ہے، اشرافیہ پیسہ بنا رہی ہے. طارق بنیری کو نکالنا ہی تھا. یہ شفقت محمود صاحب کے ساتھ نام انہوں نے کھلا خط لکھا ہے ان صاحب نے. تو ٹھیک ہے، اب سب پیسے بنائیں اور موجے کریں. یہ حکومت اشرافیہ کی حکومت ہے، چلتی رہے اور اپنے پروپیگنڈے یہ جاری رکھیں. حضرت عمران خان کو بھی بیماری میں بھی جو فکر تھی صرف وہ یہ تھی کہ پروپیگنڈا صحیح چل رہا ہے کہ نہیں. انہوں نے کووڈ انفیکٹڈ ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی میڈیا ٹیم سے ملاقات کر لی، یعنی کہ گورننس کے لیے انہوں نے کوئی میٹنگ نہیں چیئر کی. گورننس سے انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے. انہیں دلچسپی تھی کہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ نہیں، کیونکہ گوئبلز کی حکومت ہے، یہ گوئبلز کے فلسفے پہ پل رہے ہیں یہ لوگ. تو ان کو تو پروپیگنڈا ہی وزیر اعظم عمران خان کے لیے میٹر کرتا ہے نا، گورننس تھوڑا میٹر کرتی ہے. تو انہوں نے وہ سارے اپنے بلا کے بٹھا لیے، ان سے پوچھا کیا پروپیگنڈا چل رہا ہے اور مزید ان کو ہدایت دیں. تو بس آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے. اللہ حافظ.